बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का शोहदाए APS पेशावर को खराजे क़ीदत। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सान्हा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शोहदा को 10वीं बरसी पर खराजे क़ीदत पेश किया है। अपने पैगाम में सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि 16 दिसंबर 2014 को दहशतगर्दों ने हमारे बच्चों और कौम को मुस्तकबिल पर हमला किया। दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों समेत शहरियों को सफाकियत से कत्ल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सान्हा APS की बरसी पर पैगाम में कहा है कि हम भूलेंगे ना माफ करेंगे। दिल आज भी खून के आंसू रो रहा है। पूरी कौम इन बुज़दिलों के खिलाफ सीसा सप्लाई दीवार की तरह खड़ी है। इनका मजीद कहना था कि मुझ समेत पूरी कौम बच्चों उस्ताज़ा की बहादुरी को सलाम पेश करती है। आइए हम एक पुरअमन और महफूज पाकिस्तान की तामीर के लिए अपने अज़म का अदा करें। वज़ीर मुमलिकत IT शीज़ा फातिमा का पाकिस्तान में इंटरनेट की स्पीड कम होने का एतराफ़। नेशनल ब्रॉडबैंड नेटवर्क फोरम की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर मुमलिकत शीज़ा फातिमा का कहना था कि फाइबराइजेशन पॉलिसी और 5G से इंटरनेट की सूरत हाल में बेहतरी आएगी। वज़ीर आज़म ने अपनी सरबराही में नेशनल डिजिटल कमीशन बनाया है जो 5 साल का राय-अमल पेश करेगा। चारों वज़रा आला और अहम वज़रा कमीशन का हिस्सा होंगे। उन्होंने कहा है कि डिजिटल पाकिस्तान का बिल आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। बिल जल्द मंजूर होने की उम्मीद है। बिल की मंजूरी के बाद नेशनल डिजिटल कमीशन का क़याम अमल में लाया जाएगा जिसके सरबराह वज़ीर आज़म होंगे। उम्मीद है अपोजिशन डिजिटल पाकिस्तान बिल पर साथ देगी। इनका कहना था कि नेशनल डिजिटल कमीशन के मातहत डिजिटल अथॉरिटी बनाई जाएगी। आने वाले सालों में पाकिस्तान में इंटरनेट की रफ्तार बेहतर होगी। टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर में सरमायाकारी आएगी। नेशनल फाइबराइजेशन पॉलिसी पर तेजी से काम जारी है। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी अप्रैल में होगी। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी और 4G को बेहतर किया जाएगा। आज से मुल्क भर में हफ्ते रोजा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज। पोलियो वायरस के दोबारा फैलाव को रोकने के लिए मुल्क भर के 143 जिला में हफ्ता रोज इंसदाद पोलियो मुहिम आज से शुरू की जा रही है। 22 दिसंबर तक जारी रहने वाली इस इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान 5 साल से कम उम्र के 4,47,00,000 से ज्यादा बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। ये मुहिम हालिया पोलियो केसेस में तशवीशनाक इजाफे के पेश नजर शुरू की गई है। 7 रोज इंसदाद पोलियो मुहिम में पंजाब के 36 अजला में 2,33,00,000, खैबर पख्तूनख्वा के 36 अजला में 72 लाख, सिंध के 30 अजला में 1,06,00,000 और बलूचिस्तान के 36 अजला में 26 लाख बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। कुरम ग्रैंड जरगा खत्म नहीं हुआ। फ्रीकैन ने मुशावरत के लिए वक्त मांगा है। बैरिस्टर सैफ मशीर इतलाक। खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने कहा है कि कुरम ग्रैंड जरगा खत्म नहीं हुआ बल्कि फ्रीकैन ने मजीद मुशावरत के लिए एक दिन का वक्त मांगा है। अपने एक बयान में बैरिस्टर सैफ का कहना था कि जरगा टूटने की खबरें बेबुनियाद हैं। ऐसी खबरें फैलाना अमन दुश्मनों की कारस्तानी हो सकती है। अमन को यकीनी बनाने के लिए सोशल मीडिया पर गैर जरूरी प्रोपेगेंडा से इज्तनाब किया जाए। एक दिन का वक्फा बंकर्स के खात्मे और असलहा जमा करने के हवाले से मुशावरत के लिए किया गया था। उन्होंने कहा है कि बैंकर्स असलहा हवालगी के हवाले से अपने बड़ों से मुशावरत के लिए ग्रैंड जरगा से एक दिन का वक्त मांगा गया था। काबीना के फैसले के मुताबिक असलहा जमा कराना और बैंकर्स का खात्मा इंतहाई नागजीर है। इनका कहना था कि हुकूमत इलाके में मुस्तकिल अमन चाहती है। बैंकर्स का खात्मा और इलाके को असलहा से पाक कराना लाजमी है। हुकूमत को रोड की बंदिश के बायस इलाके में अवामी मसाइल का बखूबी अदारक है। वज़ीर आला के हेलीकॉप्टर में ज़रूरी अद्वियात इलाके में पहुंचाई जा रही हैं। जख्मियों को भी हेलीकॉप्टर के जरिए पेशावर पहुंचाया जा रहा है। आज 16 दिसंबर APS के शोधा की याद में नेशनल मीडिया हाउस लाला मूसा की टीम ने दुआया तकरीब का इनेकाद किया जिसमें इलाका मोअज़्ज़िज़ीन के साथ साथ वकला, पुलिस अफसरान, सियासी, समाजी, मजहबी और सहाफ़ी हज़रात ने शिरकत की और मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों ने APS के शोधा को ज़बरदस्त खराजे क़ीदत पेश किया। इस पर रिपोर्ट कर रही हैं हमारी एंकर पर्सन और चीफ रिपोर्टर गुजरात डॉक्टर मुक़द्दस मलिक अवान। जी मुक़द्दस, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला गुजरात की तहसील खारियां के दस्तूर मार्की पर जिसमें नेशनल मीडिया हाउस के ज़ेरे तमाम एक दवाइया तकरीब का इनकाद किया गया है। और ये इनकाद जो है आज 16 दिसंबर का जिस तरह सा दिन है और APS के शुहदा की याद में दवाइया तकरीब का इनकाद किया गया, उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए। आज की इस तकरीब में काफ़ी लोग जो हैं वो आए हैं जिन्होंने खराज अकीदत पेश किया है बच्चों को। आज शमें भी रोशन हुई हैं स्पेशली, और काफ़ी दवाइया तकरीब जो है वो उसका इनकाद होने पर काफ़ी लोगों ने, इलाका मोअज़्ज़िज़ीन ने इसमें शिरकत भी किया। आइए चंद लोगों से राय ले लेते हैं कि आज के दिन पर, जैसा कि आज का दिन जो है हमारी तारीख़ का एक सियातरीन दिन है, इस पर वो क्या राय देंगे। आज का इवेंट हमने अटेंड किया है और 2-3 दफ़ा हम अटेंड कर चुके हैं, तो ये हमारे लिए बड़ा ही तकलीफ़ दह मरहला है
کہ ہم نے آج کے دن بہت سارے بچے جو ہمارے پاکستان کا سرمایہ تھے، ہم نے ان کو کھو دیا، اور ہم ان کو ان کی تکلیف جو ہے وہ ہم اپنے احساسات زبان یا کسی بھی لینگویج میں استعمال نہیں کر سکتے، یا نہ ان کو ٹریبیوٹ دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ اتنی تکلیف اور شدت ہے کہ اس کا اظہار مشکل ہے ایک چھوٹے سے ایونٹ کے لیے یا اس طرح کی چیز۔ لیکن پھر بھی ہم تمام قوم یہاں پہ جو اکٹھے ہوتے ہیں اپنے اپنے علاقوں سے، اسکول سے بچوں کو ہم لوگ لے کے آتے ہیں، یہ احساس دلانے کے لیے کہ اس قوم کا ہر بچہ جو ہے وہ ہمارے لیے کتنا اہم ہے، اور جو یہاں سے چلے گئے ہیں وہ بھی ہمارے لیے کتنے اہم ہیں، اور جو بے قصور چلے گئے ہیں جن کو شہید کر دیا گیا وہ ہمارے لیے ہمارے دلوں میں کہنا چاہوں گی کہ آج ہمارا یہ فرسٹ ایکسپیرینس تھا یہاں آنا، اور میرے لیے اور ہمارے بچوں کے لیے یہ بہت اہم تھا، اور ہمیں یہاں سے سیکھنے کے لیے بھی کافی کچھ ملا، اور ہم ان بچوں کا، ان فرشتوں کا جو اس دنیا سے جا چکے ہیں لیکن ہمارے دلوں میں وہ موجود ہیں، اور ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ ان کے جو ماؤں کی جو کنڈیشنز ہیں، جو ان کے حالات ہیں، ان کا ہم ظاہرہ تو نہیں کر سکتے، ان کو ہم دیکھ تو نہیں رہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم ان کو فیل ضرور کر رہے ہیں کہ ایک ماں کی کیا کنڈیشن ہوگی، اور ہم ان کو کبھی بھی بھول نہیں پائیں گے۔ جو شہداء ہیں بچے، انہوں نے پوری قوم کو یکجا کیا، اداروں کو یکجا کیا، جس کی وجہ سے پاک فوج دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کرنے میں کامیاب ہوئی، اور الحمدللہ پاک فوج نے دہشت گردوں کے ٹھکانے بھی تباہ کیے، ان کی نرسریاں بھی تباہ کیں۔ آج جو دہشت گردی پھر سر اٹھا رہی ہے، ہماری اداروں سے اپیل ہے کہ ان کو ایک دفعہ پھر کچل دیا جائے تاکہ پاکستانی قوم اور ہمارے بچے محفوظ رہیں۔ کل آرمی پبلک اسکول کی صاف شفاف دیواروں پر خون کے چھینٹے دیکھے تو میں نے لوگوں سے پوچھا یہ خون کے چھینٹے کیسے ہیں؟ لوگوں نے مجھ کو بتلایا، لوگوں نے مجھ کو سمجھایا۔ کچھ کلمہ پڑھنے والوں کو کافر کہہ کر مار دیا، کافر کہہ کر مار دیا۔ کہوں گا جی کہ یہ 10 سال پہلے جو آرمی پبلک اسکول کا یہ واقعہ ہوا، یہ ہم سب کے لیے خوفناک واقعہ تھا۔ آج تک تاریخ میں ہم نے نہ ایسا کبھی واقعہ دیکھا کہ کسی دہشت گردوں نے نہتے بچوں پہ حملہ کیا اور بچوں کو شہید کیا ہو۔ ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں، اور جو اس کے ابھی تک لوگ نہیں پکڑے گئے، حکومت سے یہی التماس ہے کہ ان کو عبرتناک سے خوشبو وطن کی آئے گی، ہمارا خون اس مٹی کے رنگ میں شامل ہے۔ دیکھیں جی، آج شہدائے جو سے بھی 100 تقریباً 50 کے قریب جو سے شہید کیے گئے بچے آج کے دن، ہم انہیں کبھی نہیں بھول سکتے، کیونکہ ان کی وہ پھول تھے جنہیں ابھی تک یہ بھی نہیں پتا کہ سیاست کیا ہوتی ہے، ملک دشمنی کیا ہوتی ہے، ملک میں رہنا کیسے ہے، ملک کو ہماری اپنی آرمی ہے، ہمیں ان پر فخر ہے، ہمیں ان کے خلاف کبھی نہیں جانا۔ اگر ہم ان کے خلاف جائیں گے، اپنے اداروں کے خلاف جائیں گے، تو ہم گردار وطن ہیں۔ اس سے بڑھ کے کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ جب تک ہم ہماری پاک فوج ہے، ہم آرام سکون سے گھر میں سوتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں محفوظ ہیں۔ ان کی نے آج بڑا اہتمام کیا ہے، اور یہ اسی طرح کے ملک بھر میں پروگرام جو ہے وہ منعقد کیے جا رہے ہیں۔ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم نے دشمنوں کو، جو ان کے مذموم ارادے ہیں، ان کو نیست و نابود کرنا ہے، اور ہمارا الحمدللہ ہماری جو پاک آرمی ہے، پاک فوج ہے، ہماری جو تمام فورسز ہیں، وہ الحمدللہ بڑی ارادتاً اور ہر جگہ پہ ہمارے محاذ پہ ہمیں سیکیور کرنے کے لیے ہر حوالے سے وہ کھڑے ہیں، اور الحمدللہ ہمیں کسی قسم کا کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے۔ یہ جو واقعہ ثانیہ، یہ المیہ جو گزرا ہے، یہ انتہائی کربناک تھا، جو آج تک ہمارے وہ زخم جو ہے وہ منتقل نہیں ہو سکے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اس نے ہمیں ایک قوم بنانے میں بہت زیادہ کردار ادا کیا ہے، اور اس حوالے سے ہم الحمدللہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایک قوم پہ ہیں، ایک پیج پہ ہیں۔ ہمارے تمام ادارے، ہمارے جتنے بھی ریاست ہے پوری، الحمدللہ وہ ایک نہیں بول رہے، وہ شہادت نہیں بول رہے، معصوم فرشتوں کی وہ عبادت نہیں بولے، بارود کے شعلے، وہ تڑپتے ہوئے بچے، ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بولے۔ علاقہ معززین کی رائے سنی کہ آج 16 دسمبر کے دن کے حوالے سے جو انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا، آج کا جو یوم سیاح ہے، اللہ پاک یہ دن کبھی بھی کسی قوم، ملک، کسی بھی سلطنت کو یہ دن نہ دکھائے، کیونکہ یہ دن وہ المیہ ہے جو کبھی بھی ہم بھول نہیں سکتے۔ لیکن آج بھی ہم اس عزم کے ساتھ ہمیشہ یکجا اللہ پاک ہمیں رکھے، اور ہم اس عزم کے ساتھ اکٹھے رہیں گے کہ ہمیں دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ پکی خبر، گجرات۔
खबर शामिल करते हैं जेहलम से। जिला जेहलम में वज़ीर आला पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के तहत काश्तकारों में ट्रैक्टर्स की तकसीम की तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब में बज़रिया कुरंदाजी 68 खुशनसीब काश्तकारों को ट्रैक्टर्स फराहम किए गए। मेंबरान कौमी असम्बली बिलाल अजहर कियानी, चौधरी फरख अल्ताफ़ और डिप्टी कमिश्नर जेहलम मीसम अब्बास ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। मज़ीद जानते हैं बिलाल रज़ा की इस रिपोर्ट में। जिला जेहलम में वज़ीर आला पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के तहत काश्तकारों में ट्रैक्टर्स की तकसीम की तकरीब मुनक़्क़द हुई, जिसमें बज़रिया कुरंदाजी 68 खुश नसीब काश्तकारों को ट्रैक्टर्स फराहम किए गए। मेंबरान कौमी असम्बली बिलाल अजहर कियानी, चौधरी फरख अल्ताफ़ और डिप्टी कमिश्नर जेहलम मीसम अब्बास ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। इस मौका पर मेंबर कौमी असम्बली बिलाल अजहर कियानी ने कहा कि ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम पंजाब में ज़रई तरक्की की जानब एक अहम कदम है और इसमें किसी किस्म की सियासी मुदाखलत शामिल नहीं है। उन्होंने मज़ीद कहा कि तमाम मनसूबे शफाफ तरीके और मेरिट पर मुकम्मल किए जा रहे हैं ताकि किसानों को हकीकी मानों में फ़ायदा पहुँचे। आज हम जिस तरीके से पंजाब हुकूमत को काम करते हुए देख रहे हैं, ये ताख़ीर के बाद, एक 5-6 साल के खलल के बाद जो हमने 18 से 24 के दौरान देखा, उसके बाद आपने देखा कि पंजाब हुकूमत अमली तौर पे ग्राउंड पे लोगों के लिए आपको काम करते हुए नजर आ रही है। और जिस तरीके के इनिशिएटिव्स उन्होंने आपने देखा है कि किए हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स के बजाय आपने देखा है कि ज़्यादा जोर इस चीज़ पे है कि वो इनिशिएटिव्स लें जिससे ज़िले में, गांव में, शहर में, ग्राउंड की सतह पर इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर लोगों को फ़ायदा पहुंचे। मेंबर कौमी असम्बली चौधरी फरख अल्ताफ़ ने कहा कि पंजाब हुकूमत और ज़राअत की तरक्की के लिए अमली इक़दामात उठा रही है और ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम और किसान कार्ड के लिए अरबों रुपए फराहम किए जा रहे हैं। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की कोशिशों को सराहते हुए कहा कि वो सूबे की बेहतरी के लिए दिन रात कोशां हैं। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर जेहलम मीसम अब्बास ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब के मनसूबों का तरीक़ाकार इंतहाई आसान रखा गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। उन्होंने कहा कि ज़िला भर के लिए अगले मरहले में ट्रैक्टरों की तादाद में मज़ीद इजाफा किया जाएगा और हुकूमत की जानिब से किसानों को दी जाने वाली सब्सिडी मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी सब्सिडी होगी। पाकिस्तान की तारीख में सबसे इससे पहले कोई मिसाल इसकी नहीं मिलती कि मौजूदा हुकूमत और पंजाब की जो हमारी वज़ीर आला हैं, ये उनका विजन है। उन्होंने ये जो हमारी किसान जो कम्युनिटी है पाकिस्तान में, सबसे ज़्यादा लोग हमारे इसी शोबे से वाबस्ता हैं, लेकिन इससे पहले कभी किसी हुकूमत ने इतनी मेहनत से और जो ग्रास रूट लेवल के ऊपर जिसका फायदा पहुंचता है, कभी इससे पहले नहीं हुआ। तो इस दफा ये जो ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम है, ये बड़ा ही, मैं समझता हूँ कि हमारे किसानों के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए ये पहली बार ऐसा हुआ है। और ये मैडम मरियम नवाज शरीफ की जो काविशें हैं, जो उनका विजन है, ये उसकी डायरेक्टर ज़राअत शाहिद इफ्तिखार बुखारी ने कहा कि ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के तहत पंजाब भर में 9,500 ट्रैक्टर्स रखे गए हैं और उनकी कुरानंदाजी इंतहाई शफाफ तरीके से की गई है। उन्होंने कहा कि ज़िला जेहलम में गुज़िश्ता 3 सालों में पैदावार 19 मन से बढ़ाकर 22 मन तक पहुंचाई गई है, जो हुकूमत की ज़रूरी पॉलिसियों की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका और आपके चैनल का शुक्रिया कवरेज के लिए। ये हम हर ज़िले में ये प्रोग्राम मुनक्किद कर रहे हैं ताकि ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम जो है इसे मटीरियलाइज किया जा सके। इस वक्त ये मेरे हक में ग्रीन ट्रैक्टर खड़ा है और ये आज का प्रोग्राम इसीलिए है कि जितने लोगों के ट्रैक्टर निकले और जो लोग इस स्कीम को जानते थे, उन्हें ये हम बावर करा सकें कि ये स्कीम 100% सच पे मबनी थी और लोगों को इंतहाई शफाफ तरीके से उन तक जो हकदारान है पहुँचाई जा रही है। और ऐसे ही बाकी तमाम स्कीमें, और ज़ाहिर है कि जो मशीनी काश्त है उसको फ़रोग़ देना पूरी दुनिया की ज़रूरत भी है और मजबूरी भी है। तकरीब के अख्ताम पर मेंबरान कौमी असम्बली बिलाल अजहर कियानी, चौधरी फरख अल्ताफ़ और डिप्टी कमिश्नर मीसम अब्बास ने कामयाब काश्तकारों में ट्रैक्टरों की चाबियाँ तकसीम की। काश्तकारों ने हुकूमत पंजाब के इस इक़दाम को सराहते हुए अपनी भरपूर खुशी का इजहार किया। कैमरा टीम के साथ बिलाल रज़ा, पक्की खबर, जेहलम।
मंडी बहाउद्दीन एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वकार अकबर चीमा ने चिल्ड्रन अस्पताल में 5 साल तक के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया और मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की। इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान 3,24,622 बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में चिल्ड्रन अस्पताल से मेन रोड तक आगाही वॉक भी मुनक्किद हुई। तफसीलात जानते हैं शाहिद राठौर की इस रिपोर्ट में। मंडी बहाउद्दीन एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वकार अकबर चीमा ने चिल्ड्रन अस्पताल में 5 साल तक के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर 5 रोज़ा इंसदादे पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया और मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि 5 रोज़ा इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान महकमा हेल्थ की टीमें घर घर जाकर 5 साल तक के 3,24,622 बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाएंगी। पोलियो मुहिम के लिए महकमा सेहत के 2,922 वर्कर्स पर मुश्तमिल 70 फिक्स टीमें, 45 ट्रांजिट पॉइंट्स टीमें, घर घर जाने वाली 1225 टीमें, 70 UCMOs जबकि 242 एरिया इंचार्ज मुकर्रर किए गए हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर वकार अकबर चीमा का मजीद कहना था कि अमली इक़दामात से ही पोलियो का खात्मा मुमकिन है। उन्होंने DHOs को हिदायत की कि वो इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान टीमों की कारकर्दगी की खुद मॉनिटरिंग करें और कतरे पिलाने वाली टीमों की रोज़ाना की बुनियाद पर स्क्रीनिंग की जाए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था कि पोलियो के खात्मे के लिए ज़रूरी है कि हम बैसियत कौम अपना मुस्बत किरदार अदा करें, अपने बच्चों को हर बार पोलियो के खतरे लाजमी पिलवाएं ताकि हम अपनी आने वाली नस्लों को इस खतरनाक और मूजी मर्ज से महफूज रख सकें। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में चिल्ड्रन अस्पताल से मेन रोड तक आगाही वॉक भी की गई। कैमरा टीम के साथ शाहिद राठौर, पक्की खबर, मंडी बहाउद्दीन। DPO राजनपुर फारूक अमजद की जानिब से साइलिन के मसाइल के फौरी हल के लिए थाना सिटी जामपुर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की और अपने मसाइल पेश किए। खुली कचहरी की तफसीलात जानते हैं मलिक मोहम्मद आसिम की इस रिपोर्ट में। DPO राजनपुर फारूक अमजद की जानिब से साइलिन के मसाइल के फौरी हल के लिए थाना सिटी जामपुर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की और अपने मसाइल पेश किए। DPO राजनपुर फारूक अमजद की जानिब से खुली कचहरी में आए साइलिन के मसाइल सुनने के बाद मुतलका SDPO और SHO को मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए अहकामात जारी किए गए। DPO राजनपुर फारूक अमजद की जानिब से मार की गई दरखास्तों पर SHO और SDPO को 24 घंटे के अंदर कानूनी कार्रवाई करके रिपोर्ट करने के अहकामात जारी किए गए। इस मौका पर DPO राजनपुर फारूक अमजद का कहना था कि जिन साइलिन की दरख्वास्तें कार्रवाई के लिए थाना जात या मुतलका SDPO के पास भेजी जाती हैं, उनका मुकर्ररा टाइम के अंदर फॉलो अप किया जाता है और इन दरख्वास्तों की मेरिट पर कार्रवाई को यकीनी बनाया जाता है। मिल जाती है और हम कंटिन्यूसली इस काम में एंगेज रहते हैं, क्योंकि लोगों की जान, माल और इज्जत की तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये ज़रूरी है कि पुलिस जो है ना वो कंटिन्यूसली अपनी स्ट्रगल में रहे। हम वो कोशिश करेंगे, हम भरपूर कोशिश करेंगे कि जामपुर के शहर को एक मुकम्मल तौर पर पुरअमन शहर बनाएं। यहाँ पे क्राइम जो है ना वो ओवरऑल इतना नहीं है जितना कि मोस्टली जो है ना वो हमारे अर्बन एरियाज में होता है, लेकिन फिर भी वो क्राइम है जो लोगों को अफेक्ट कर रहा है। तो जितने गैंग अफेक्ट कर रहे हैं हम इंशाल्लाह पकड़ेंगे भी और उनको सजा देंगे। मलिक मोहम्मद आसम, पक्की खबर, जामपुर। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में होप प्रोफेशनल्स फोरम के ज़रिए तमाम सिंध कल्चर डे की रंगारंग तकरीब सजाई गई, जिसमें सिंध के वासियों ने अजरक और सिंधी टोपी पहनकर अपनी सकाफत से भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। रियाद से देखते हैं चीफ रिपोर्टर आबिद शमौन चांद की ये रिपोर्ट। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में होप प्रोफेशनल्स फोरम के ज़रिए एहतमाम सिंध कल्चर डे की रंगारंग तकरीब सजाई गई, जिसमें सिंध के वासियों ने अजरक और सिंधी टोपी पहनकर अपनी सकाफत से भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब के मेहमान खुसूसी मारूफ समाजी शख्सियत अरशद महमूद तबस्सुम ने सिंधी कम्यूनिटी को सिंध के यौम सकाफत की मुबारकबाद देते हुए कहा कि यौम सकाफत वादी महरान का भरपूर सकाफती विरसा, शानदार रवायात, हम आंगी और लाजवाल इक़्तिदार का मज़हर है। उन्होंने कहा कि सिंधी सकाफत पाकिस्तान की सकाफती विरासत का रोशन बाब है। सकाफती दिन अपनी अजीम रवायात और विरसे को महफूज रखने का दर्स देता है। किसी भी हवाले से जो एफर्ट की है उन सब की इस खूबसूरत कफ्श पे मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। यकीनन जैसे इंसान के जिस्म के अंदर एक खून की अहमियत होती है, इसी तरह जो किसी को उम्मीद दिलाता है इंसान की
گولز کو کی تکمیل کے لیے، کسی کی ہیلپ کے لیے، کسی کی معاونت کے لیے، کسی کی گائیڈنس کے لیے، کسی بھی طرح کاؤنسلنگ کے لیے، وہ بھی انسانی زندگی کے لیے ہوپ، جو ان کا ہوپ پروفیشنل ہے، یہ اپنے اس نام کی نسبت سے بڑا خوبصورت اور بالکل ایگزیکٹ کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے اس پروفیشنل میں اور خدمت خلق اور قومیت کی اس میں مزید خیر و برکت عطا فرمائے۔ بہت سے شعبوں پہ بڑی خوبصورت بات کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فورم کے مرکزی چیئرمین انجینئر عرفان احمد میمن کا کہنا تھا کہ اس طرح کی ثقافتی تقاریب دنیا بھر کو یہ پیغام دیتی ہیں کہ پاکستان امن پسند ملک ہے۔ یقیناً وہی قومیں ہمیشہ زندہ و جاوید رہتی ہیں جو اپنی ثقافت کے ساتھ جڑی رہتی ہیں۔ پھر کیا ہوا کہ سچویشن ایسی کریٹ ہوئی 2023 میں مجھے بزنس میں اترنا پڑا۔ وہ اس وجہ سے کہ لوگوں کی جو باتیں سن کے اور مجھے ایک آئیڈیا آیا کہ میرے جہاں پر میں حیدرآباد کا بیسیکلی ابھی حیدرآباد میں ہماری رہائش ہے، تو وہاں پر میں نے ایک اور شاپ لے لی۔ شاپ کے پیچھے جو فلیٹ تھے میں نے وہ پرچیز کر لی۔ اس کے بعد پھر میں نے کہا کہ ابھی اپنے وہاں پر میں نے ریسٹورنٹ اوپن کر لی، چھوٹے سے، مطلب اتنا ہی کمرہ تھا میرا جو ریسٹورنٹ تھا، وہاں سے اسٹارٹ کیا۔ بالکل نیا بندہ، لوگوں کے تانے ہر روز، لاس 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 لاس، ابھی تک لاس، ٹھیک ہے، مگر ہمت، وہی بات آپ کی کہ ہمیں ہمت نہیں آتی۔ آپ اگر کوئی بزنس کر رہے ہیں، سب سے پہلے چیز یہ ہے کہ آپ میں جان گردہ ہونا چاہیے اور آپ کو اتنا ہونا چاہیے کہ آپ جو لاس ہے وہ برداشت کر۔ تقریب سے منظور علی، آفتاب جتوئی، غلام شبیر کھوکھر، ساجد حسین چاچڑ، تنویر مہر اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کی ثقافت کو محفوظ رکھنے اور فروغ دینے کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ آخر میں تقریب کے مہمان خصوصی ارشد محمود تبسم کو سندھی ٹوپی اور اجرک کا تحفہ بھی پیش کیا گیا۔ عابد شمون چاند، چیف رپورٹر، پکی خبر، سعودی عرب۔ موسم ہو سردی کا اور ایسے میں تازہ مسالہ دار اور گرل مچھلی ہو تو کیا کہنے۔ آج ایسی ہی ایک جگہ پر ہم آپ کو لیے چلتے ہیں جہاں مچھلی کا ٹیسٹ ایسا ہے جو دور دور سے لوگوں کو اپنی طرف مدعو کرتا ہے۔ آئیے آپ کو فش پوائنٹ کا وزٹ کراتے ہیں ڈاکٹر مقدس ملک اوان کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، بھلے ٹیلنٹ کی قدر ہو یا نہ ہو لیکن کمی کہیں بھی نہیں ہے۔ یہی بات اگر ہم اپنے منڈی بہاؤالدین ضلع کی کریں تو یہاں پر کافی فش پوائنٹ بڑے فیمس ہے، لیکن بات اگر واجد فش پوائنٹ کی کریں تو یہاں کا معیار، یہاں کی کوکنگ اور اسپیشلی جو کسٹمرز کے ساتھ ان کے مینجمنٹ ہے وہ اتنی خاص ہے کہ اس کے لیے جتنے بھی لوگ آتے ہیں مختلف اضلاع سے، وہ آ کے کھاتے بھی ہیں، انجوائے بھی کرتے ہیں، ٹیسٹ کو انجوائے کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لائیو جو ہے فش پاس ہی کٹ رہی ہوتی ہے، پراپر طریقے سے تیار ہو رہی ہوتی ہے۔ اور ایک جو اسپیشل بات ہے کہ گرل کے ایڈ ہو جانے سے، گرل فش کے آ جانے سے کافی جو ہے مسائل کولیسٹرول والوں کے بھی اور دل کے مسائل والوں کے بھی، اور کافی ایسے لوگ جو اوائڈ کرتے ہیں ڈفرینٹ آئلز میں پکا ہوا کھانا، تو ایسے لوگوں کے لیے گرل فش جو ہے وہ بڑی اسپیشل بن چکی ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑا خوبصورت ایج ہے۔ واجد فش پوائنٹ میں چودھری صابر اور ثاقب جو ہیں ان کا یہ سارا پوائنٹ ہے جی۔ ثاقب صاحب کے پاس ایک ایسا ٹیکنیک انہوں نے حاصل کر لیا، ایسا فن آ گیا ان کے پاس کہ اس کے آنے سے کافی جو ہے تبدیلی آ گئی ہے۔ سمجھ لیں کہ گرل فش بھی بڑی خاص ہے، اور اگر ہم وہ مسالے والی فش تیار کریں تو وہ بھی بڑی اسپیشل ہے۔ آئیے کچھ لوگوں سے جان لیتے ہیں کہ ان کو یہاں کا ٹیسٹ کیسا لگتا ہے، معیار کیسا لگتا ہے۔ السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ آپ جیسے آئے ہیں اور کہاں سے آئے ہیں بتائیے، اور کیسا لگا یہاں کا جو ہے ٹیسٹ آپ؟ جی میں کھاریاں سے آیا ہوں، تو میرا تعلق لالہ موسیٰ سٹی تحصیل کھاریاں سے ہے۔ واجد فش پوائنٹ بہت اچھا، ہم ادھر آتے ہیں موسٹلی۔ ابھی بھی ہمارے ایک دوست نے ادھر ہماری دعوت کی ہے، تو بہت اچھی فش ہوتی ہے ان کی، کیونکہ ہم اپنا ڈسٹرکٹ چھوڑ کے، اور ویسے بھی ہم روٹین میں ویسے حافظ آباد یا آگے پیچھے ہیڈ پہ براجز پہ جاتے تھے، لیکن جب سے ادھر سٹارٹ ہوا کام تو ہم موسٹلی ادھر آتے ہیں، تو ویک میں 1-2 دفعہ، لیکن ہم نے کافی ڈسٹینس کر کے ادھر آتے ہیں۔ ان کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے، اور یہ لائیو فش ہوتی ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ اٹریکشن ہے ان لوگوں کی۔ زبردست، بہت شکریہ جی۔ جس طرح سے آپ نے سنا جی، لائیو کٹنگ کی وجہ سے بھی لوگوں کی بڑی جو ہے وہ تعداد یہاں آتی ہے۔ اگر میرے پیچھے کیمرہ
کیمرہ مین دکھا سکے تو آپ دیکھیں کہ اس طرح سے گرل کے اندر جو ہے باقاعدہ طور پہ فش تیار ہو رہی ہے، کوئلوں کے اوپر اس کی جو ہے مکمل تیاری ہے، جس میں بہت کم مقدار میں جو ہے آئل یا مسالہ لگایا جاتا ہے. تو یہ سب سے اسپیشل ہے. کچھ لوگ جو ہے مسالہ لگوا کر یہاں سے لے جاتے ہیں اور خود اپنے ہاتھوں سے جا کے گھروں میں تیار کروا کر کھاتے ہیں. تو آئیے کچھ اور لوگوں سے بھی پوچھ لیتے ہیں کہ ان کو یہاں کی کیا چیز اسپیشل لگتی ہے، جس کے بارے میں وہ اپنی اسپیشل رائے دیں گے. آئیے میرے ساتھ. بہت اچھا ہے، سب کچھ آپ کے سامنے ہو رہا ہے اور ہم گجرانوالہ سے آئے ہیں اسپیشل فش کھانے. یہاں کیا بات ہے، زبردست. تو گجرانوالہ سے یہاں ڈسٹینس ہو، گجرانوالہ کے لوگ تو ویسے ہی کھانے پینے کے شوقین ہیں. جی بالکل، بس یہاں پہ پتہ چلا اس لیے ہم گجرانوالہ آئے اسپیشل. صحیح، زبردست. مچھی بہت اچھی ہے. اسی تقریباً 15-16 سال تو کھا رہے ہیں، ریگولر کھا رہے ہیں. ایک دن ہی ہن بھی کھا کے نکلے ہیں. تقریباً اسی عرصہ دراز تو سارے دوست احباب جنہوں نے 15-16 سال تو کرے. بہت اچھا معیار ہے اور اخلاق بہت اچھا ہے. انہوں کا ریٹ بہت مناسب نے، کوالٹی بہت اچھی ہے، ہر چیز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے انہوں کی. ناظرین، سب سے زیادہ جو بات میٹر کر رہی ہوتی ہے وہ آپ کا ہلاک ہے کہ کس طریقے سے آپ بات کرتے ہیں، کس طریقے سے آپ کلائنٹ کو اٹینڈ کرتے ہیں، کس طرح سے کسٹمرز کے ساتھ آپ کی ڈیلنگ کیا ہے. یعنی کہ کاؤنسلنگ جس کو کہا جاتا ہے وہ بڑا میٹر کرتی ہے. اور کاؤنسلنگ کی وجہ سے جو ہے یہاں کا معیار واجد فش والوں کا، ویسے بہت زیادہ فش پوائنٹ ہیں لیکن اللہ پاک نے ان کو ایک خاص عطا دی ہے کہ ان کا جو بزنس ہے وہ کافی زیادہ ماشاءاللہ سے کر رہا ہے. جب موسم سرما سٹارٹ ہوتا ہی ہے تو لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ فش پوائنٹ پر رخ کر لیتی ہے اور یہی ایک سلسلہ جو ہے جاری و ساری ہے جس پر لوگوں کی رائے جو ہے بڑی پازیٹیو رہی ہے. ایسے ہی اگر ہم آپ کو دکھائیں تو پاکستان کے مختلف علاقوں میں کافی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یکے بعد دیگرے وقفے سے ایسے لوگوں سے ملواتے رہیں گے. اب مقدس ملک عوان کو اور کیمرہ مین ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر. کراچی کے خرم خان آئرن مین ورلڈ چیمپئن شپ میں شرکت کرنے والے پہلے پاکستانی بن گئے. کراچی سے تعلق رکھنے والے خرم خان واحد پاکستانی ہیں جنہوں نے آئرن مین 70.3 ورلڈ چیمپئن شپ میں سبز ہلالی پرچم لہرایا. ٹرائتھلون طرز کے ایونٹ میں 119 ممالک کے 6000 ایتھلیٹس نے حصہ لیا اور پاکستان ایتھلیٹ نے اپنی مدداب کے تحت ایونٹ کے لیے کوالیفائی کیا تھا. چیمپئن شپ میں 1.9 کلومیٹر کے سوئمنگ اور 90 کلومیٹر کے بائک رائڈ شامل تھے جبکہ 21.1 کلومیٹر کی دوڑ میں مقابلے کا حصہ تھی. پاکستان کے خرم خان نے پورا سرکٹ 5 گھنٹے 32 منٹ اور 52 سیکنڈ میں مکمل کیا. خرم خان کا کہنا تھا کہ پاکستانی پرچم پہلی بار آئرن مین ورلڈ چیمپئن شپ میں لہرانا اعزاز ہے. آئندہ ہونے والے بین الاقوامی مقابلوں میں بھی ملک کی نمائندگی کروں گا. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر.